औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवल्लज़ी अंज़ला अलैकल किताब मिन्हु आयातुम मुहकमात हुन्ना उम्मुल किताब व उख़रा मुतशाबिहात फ़अम्मल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम ज़ैग़ुन फ़यत्तबिऊना मा तशाबह मिन्हु इब्तिग़ाअल फ़ितनति व इब्तिग़ाअ तावीलिही वमा यअलम तावीलहु इल्लल्लाह वर्रासिख़ून फ़िल इल्म यक़ूलूना आमन्ना बिही कुल्लुम मिन इंदि रब्बिना वमा यज़्ज़क्करु इल्ला उलुल अलबाब। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। मोहतरम सामीन, ये सूरत आल इमरान की आयत नंबर 7 है। इस आयत करीमा के हवाले से कई लोग सवालात करते हैं। बाज़ नेक नियति से करते हैं, बाज़ इसमें शक शुबे लोगों के अंदर पैदा करने के हवाले से बातें करते हैं। वो बात कुरान ने भी इसी आयत में ज़ाहिर की है। रब ताला फरमाता है, अल्लाह वो ज़ात है जिसने तेरे ऊपर ए नबी ये किताब नाजिल की। इस किताब में कुछ आयात मुहकमात हैं जो कि मरकज़ी आयतें हैं। उम्मुल किताब मरकज़ी से आपको मैं गुजारिश करूँगा कि उन आयात के ज़रिए कई और चीज़ों को भी आप समझ सकेंगे। वो बुनियादी चीज़ें हैं, उनके हवालों से दूसरे मकामात पर जो ऐसे लफ्ज़ आएंगे, मरकज़ी आयतें उनकी माना को खोलेंगी। कुल हुवल्लाहु अहद, ये मुहकमात है। अल्लाह के वहदानियत के लिए खुले अल्फाज में ये ताबीर है अपनी माना के लिए। कई चीज़ें मुहकमात पर मुश्तमिल हैं। वैसे जो मुश्तबह आयतें कुरान फरमाता है कि वो भी हमने लाई हैं। मुश्तबह की माना यह है कि उनके मानी के अंदर अल्फाज के मानी में इश्तिबाह हो, दो मानाएं निकलती हों, एक ज़ाहिरी एक हकीकी। ये अल्लाह ताला ने इसलिए अल्फाज लाए हैं कि लोगों की इल्मी तरक्की वहाँ तक नहीं पहुँची, वो दौर उनके लिए इल्मियत का नहीं आया जिसके अंदर असल माना वो समझ सकें। इसलिए इश्तिबाह से फिलफौर जो किसी लोगों की पहुँच है इल्मी, उसकी हद तक मुशाबहत वाली माना से आपको बात समझाई गई है। आगे ये बात कुरान पाक खोलता है कि फ़अम्मल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम ज़ैग़ुन फ़यत्तबिऊना मा तशाबह मिन्हु इब्तिग़ाअल फ़ितनह, जिनके दिलों में खोट हो, ज़ंग आलूद हो जिनकी दिली, वो तो मुतशाबे वाली माना में इब्तिग़ाअल फ़ितनह, फ़ितने वाला पहलू खोलते हैं। वह इब्तिग़ा तावील, उसकी तावीलें करते हैं। लेकिन हकीकी तावील तो अल्लाह जानता है, और जो इल्म में पुख्ता लोग हैं, वर्रासिख़ून फ़िल इल्म, इल्म में मजबूत हैं, वो लोग जानते हैं। उनका ये कहना है, यक़ूलून आमन्ना बिही, हमने इसकी ज़ाहिरी और हकीकी माना दोनों पर ईमान लाया है। कुल्लुम मिन इंदि रब्बिना, सब अल्लाह की तरफ से हैं। वमा यज़्ज़क्करु इल्ला उलुल अलबाब, इन बातों को अक्लमंद लोग ही समझ सकेंगे। हाँ, तो मैं आपकी खिदमत में मुतशाबिह अल्फाज के हवाले से मिसालें पेश करूं तो आपके लिए सहूलत होगी। सूरत यासीन में है, क़यामत के दिन बाज़ लोग कहेंगे अल्लाह को कि हम पर ये जो फ़र्द जुर्म आयद की गई है, हमने ये जुर्म नहीं किए, हमने गुनाह नहीं किए।
ہمیں خامخواہ دوزخ میں ڈالا جا رہا ہے۔ رب تعالیٰ فرمائے گا ہم کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرتے۔ تو حکم دیا جائے گا ملائکہ کو کہ یہ شور کر رہا ہے، خامخواہ واویلا کر رہا ہے، اس کا منہ بند کیا جائے، اس کا منہ بند کرو، اور اس کے اعضاء، جن اعضاء سے اس نے گناہ کیے ہیں ان سے اس کے اوپر شاہدی دلاؤ۔ پھر اس کے اعضاء کے لیے قرآن فرماتا ہے الیوم نختم علی افواہہم، ان کے منہ بند کریں گے، ٹھپا لگائیں گے۔ وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، پھر ہم بات کرائیں گے اس مجرم کے ہاتھوں سے، وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ، ان کے پاؤں بھی شاہدی دیں گے اس آدمی کے اوپر کہ میرے ذریعے، میرے حوالے سے، میری طاقت سے یہ گناہ کرنے گیا تھا، اور ہاتھ بھی کہیں گے کہ میرے ذریعے اس نے پسٹل چلائی تھی، میرے ذریعے اس نے کسی مظلوم کو پکڑا تھا۔ تو اس کے جو اعضاء ہیں جب شاہدی دیں گے تو یہ اپنے اعضاء کے سامنے شرمسار ہو کر چپ ہو جائے گا۔ لیکن کئی لوگ تو اس پر بھی چپ نہیں ہوتے، اپنے اعضاء سے لڑ پڑتے ہیں کہ یہ بات متشابہ ہوئی، ہاتھ بات کریں وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ، شاہدی پاؤں دیں، یہ مشتبہ ہے۔ لوگ کہیں گے، آج بھی ان پڑھ آدمی تو اس کو ایسے ہی کہے گا کہ ہاتھ شاہدی نہیں دے سکتا، پاؤں شاہدی نہیں دے سکتا، لیکن فلم کا زمانہ ہے، ٹیلی ویژن کا زمانہ ہے، آپ دیکھیں گے کہ ٹی وی پر چالو کی جائے تو وہ لوگ آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہوں گے، لیکن اس کے اعضاء اسکرین پر کام کرتے ہوں گے، جو اگر اس نے ایسا جرم کیا ہوگا۔ تو یہ متشابہات اس زمانے میں تھی جس زمانے میں فلم نہیں ایجاد ہوئی تھی۔ اب ایجاد ہونے کے بعد کھل گئی بات، یہ محکمات میں آ گئی۔ پہلے فلم کے وجود میں آنے سے پہلے یہ مشتبہات میں تھی، اس کے اندر معنی میں شبہ پڑتے تھے کہ بھئی ہاتھ پاؤں کیسے بات کریں گے۔ اب فلم کے بعد یہ محکمات میں آ گئی۔ تو قرآن کے کئی سمجھانے کی باتیں اس طرح کی ہیں۔ لوگ خامخواہ بن سمجھے اللہ پر بے اعتمادی کرتے ہیں۔ قرآن اللہ کی کتاب ہے، اللہ کا کلام ہے، اللہ کا قول ہے، اس پر بھی ان کو شک ہوتا ہے، اپنی اپنی تعویلیں کر کے قرآن کو جھٹلانے کی کوشش کرتے ہیں۔ سورۃ زمر، وہ پہلا مشتبہ کا جو میں نے حوالہ دیا، سورۃ یاسین کی یہ آیت تھی 65 نمبر۔ اب سورۃ زمر کا نمبر 39 ہے، اس کی یہ 42 نمبر آیت میں آپ کی خدمت میں پڑھ رہا ہوں۔ اللہ یتوفی الانفس حین موتہا، اللہ وفات دیتا ہے لوگوں کو ان کے موت کے وقت۔ اب یہاں معنی ملتی جلتی ہے، وفات دیتا ہے موت کے وقت، موت بھی مرنا ہے، وفات بھی مرنا ہے، لیکن یہاں جو موت کا لفظ ہے اس کی معنی ہے نیند کے وقت۔ اللہ وفات دیتا ہے لوگوں کو، ہی نہ موتہا مانا
उनके सो जाने के बाद, नींद करने के बाद, वल्लती लम तमुत फी मनाबिहा, फिर वो तमुत का लफ्ज़ मौत आ गया, जो शख्स नींद में नहीं मरा, फयुमसिकुल्लती कज़ा अलैहल मौत, फिर रोक लेता है उसको जिसके ऊपर मौत मुकद्दर, मौत का फैसला किया जा चुका है, उसको काबू कर लेता है, यानी सांस उसके अंदर जिस्म में नींद के दौरान मौत ही आ जाता है, सांस उसको नहीं दी जाती, वो मर जाता है। युरसिलुल उखरा इला अजल मुसम्मा, जिसके लिए मौत का कज़ा नहीं है, मौत का फैसला नहीं है, युरसिलुल उखरा, उसके लिए दम को, सांस को, हयाती को भेज देता है बॉडी के अंदर, सोए हुए जिस्म के अंदर, कि इसके अंदर आ जाओ। फिर वो जाग पड़ता है, जागते ही वो इला अजल मुसम्मा, एक मुकर्रर वक्त तक काम करता रहता है, फिरता रहता है, ज़िंदगी अपनी इस्तेमाल करता रहता है। तो अब यहाँ मौत ये भी एक किस्म का मुश्तबा लफ्ज़ हुआ, एक इश्तिबाह, यानी दो मानाएँ इसकी मौत की आ गई। एक माना आई नींद करना, दूसरी माना है मुकम्मल मर जाना। तो ये भी इश्तिबाह के हवाले से अल्लाह ने समझाया कि तुम्हारे ऊपर नींद के अंदर भी एक किस्म का मौत आ जाता है। जैसे कि मैं खाली ये मिसालें पेश कर रहा हूँ मुश्तबा लफ्ज़ों की, सारा कुरान। अच्छा, ये माना कोई समझ जाए कि मौत नींद की मिसल है या नींद मौत की मिसल है, तो अब ये समझ में आ जाने के बाद ये मुहकम हो गया। तो कुरान के सारे अल्फाज जो हैं टोटल वो मुहकम हैं, लेकिन जब तक किसी की माना का दूसरा पहलू जो किसी की अकल इल्म में कमी है नहीं आया, तो वो उसके लिए मुश्तबह है। और वो इश्तिबाह अल्लाह ने इसलिए रखा है उसमें कि उसको समझा दे कि नींद भी मौत की तरह है, नींद भी एक किस्म की मौत है। अब मैंने अर्ज़ की कि आदमी अपने आज़ा से लड़ेगा कि तुम मेरे ख़िलाफ़ अल्लाह के पास शाहिदी क्यों दे रहे हो। वो बंदा जो अल्लाह से लड़ेगा, वयौमा युशर आदाउल्लाह इलन नार फहम यूज़ऊन हत्ता इज़ा मा जाऊहा शहिद अलैहिम समउहुम, जो अल्लाह के दुश्मन हैं जहन्नम की तरफ लिए जाएंगे, वो धाड़ घोड़ा मातम करेंगे। हत्ता इज़ा जाऊहा, जब आएंगे जहन्नम के किनारे, अल्लाह ताला भी फैसला सुना देता है मुजरिम को, जो शोर करे, जो वावेला करे। शाहिद अलैहिम समउहुम, उसके कान उस पर शाहिदी देंगे कि मैंने ये गंदी बातें सुनी थी। अबसारहुम, आँखें भी शाहिदी देंगी कि मैंने ममनू चीज़ों को देखा था। वजुलूदहुम, जिस्म की खालें भी, चमड़ियाँ भी शाहिदी देंगी। बिमा कानू या मलून, जो काम ये लोग करते थे उस चमड़ी से, खाल से। देखें, आज़ा का कुरान ने हाथ का नाम भी लिया सूरत यासीन में, पाँव का भी नाम लिया। यहाँ हाथ पाँव के अलावा भी आज़ा के कुछ हिस्से ऐसे हैं जिनके साथ जुर्म किया जाता है, अल्लाह ने खोल के उनको बयान नहीं किया। फरमाया कि खाल भी शाहिदी देगी। इसकी माना आप समझ लें खुद। वकालूल जुलूदहिम, फिर ये मुजरिम अपनी खाल को, अपनी चमड़ी को कहेंगे कि लिमा शाहिद तुम अलैना, तुमने हम पर से शाहिदी क्यों दी, गवाही क्यों दी, हमारी मुखालफत में अल्लाह के पास हमें क्यों
خوار کیا، کالو وہ چمڑی ہے اس کی، کھا لیں اس کی، کہیں گی انتقن اللہ الذی انتق کل شیء، بات کرائی ہے ہم سے اللہ نے جو بات کراتا ہے ہر چیز سے، جس سے چاہے بات کرا سکتا ہے، اس کے بڑی طاقت ہے۔ وَهُوَ خَلَقَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اس نے شروع میں پہلی بار تمہیں پیدا کیا تھا، تمہیں تو موت کا گمان ہی نہیں تھا، وہم ہی نہیں تھا، یقین ہی نہیں تھا، وہ تم ایسے کہتے تھے مرنا تو ہوگا تو واپس زندگی نئی میں جانا ہی نہیں ہے، تم تو ایسے کہتے تھے، لیکن الیہ ترجعون، تمہیں تو لوٹایا جانا تھا اور لوٹ کر آئے، اب دنیا کی باتیں تو ضرور ہوں گی۔ پھر وما کنتم تستترون ان یشہد علیکم سمعکم ولا ابصارکم ولا جلودکم ولکن ظننتم ان اللہ لا یعلم کثیرا مما تعملون، تم کیا چھپا سکو گے، کیا چھپاؤ گے، یہ تو شاہدی دے رہی ہیں تمہاری چیزیں، تمہاری کان، تمہاری آنکھیں، تمہاری چمڑیاں، لیکن تم گمان کے بیٹھے تھے کہ ان اللہ لا یعلم کثیرا مما تعملون، خدا تمہاری کئی ساری باتیں نہیں جانتی۔ اب بتاؤ، تمہارے اعضاء خود تم پر شاہدی دے رہے ہیں، تو یہ سب چیزیں متشابہات میں تھیں پہلے، اب فلم کے آنے کے بعد یہ اعضاء جب عمل کرتے ہوئے فلم میں نظر آتے ہیں تو یہ محکم بن گئے، یہ الفاظ ٹوٹل محکم بن گئے۔ اسی طرح سورۃ زلزال کے اندر بھی آپ مشتبہ لفظوں کو محکم میں سمجھ جائیں گے اس جدید دور کے آنے کے بعد۔ اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها یومئذ تحدث اخبارها بان ربک اوحی لها، یہ زلزلہ زمین میں آئے گا، اور اخرجت الارض اثقالها، زمین اپنے خزانے باہر کرے گی۔ تو آج زلزلے مصنوعی بور کیا جاتا ہے زمین میں، جس پائپ کے ساتھ بور کیا جاتا ہے اس پائپ میں پھر بم ڈالا جاتا ہے، کئی سینکڑوں فٹ نیچے جا کے اس بم کو پھر ریموٹ سے بلاسٹ کیا جاتا ہے، کھولا جاتا ہے، پھر وہاں پھٹ پڑتی ہے زمین، اس پھٹ پڑنے سے جو دفینے، جو خزانے نیچے ہیں، وہ پھر نئے پائپ میں ڈالنے سے اس کو پتہ دیں گے، یومئذ تحدث اخبارہا، نچلی چیزیں اوپر گھنٹی بجائے گی، سبز بتی جلے گی، سرخ بتی جلے گی، پتہ لگ جائے گا انجینئر کو کہ اس کے اندر گیس ہے، اس کے اندر پیٹرول ہے، اس کے اندر دھاتیں ہیں، اس کے اندر ہر چیز کی اوپر اس کو جانکاری ہو جائے گی، یا اس پائپ کے ذریعے، بور کے ذریعے کچھ چیزیں نکال کے باہر ان کو معلوم کر لیں گے کہ اس کے اندر کیا کیا ذخیرے ہیں۔ تو یہ چیزیں بھی اب کے دور میں محکم ہو گئی۔ یہ زلزلہ لوگوں نے نہیں سمجھا تھا کہ زلزلے سے زمین کے اندر کیا آئے گا، پہلے نہیں سمجھتے تھے۔ اب جب یہ اس فن کو انجینئرنگ کے حوالے سے، سائنسی طریقوں سے، ذریعوں سے حاصل کیا گیا، سمجھا گیا، تو یہ بھی اب محکمات میں آ گیا۔ تو قرآن ساری بات تمہیں نئے دور کے 1400 سال پہلے بتا چکا ہے، اور اس وقت کچھ لوگ سمجھتے تھے جو راسخون فی العلم تھے کہ اللہ تعالیٰ کا مقصد ان باتوں سے کیا ہے، کچھ لوگ نہیں سمجھتے تھے۔ اس لیے اب تو سب کو سمجھنے کے لیے تمہارے خاطر سائنس نے آسانیاں کر دی ہیں۔ تو سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 7 کے اندر جو ہے کہ والذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات، اس کتاب کے اندر محکم آیاتیں بھی ہیں، ہن ام الکتاب، یہ مرکزی چیزیں ہیں، وہ اخری متشابہات، اور دوسری مشتبہ اور متشابہ ہیں۔ ان سے اب آپ جدید علموں کے ذریعے مشتبہ چیزوں کو محکم کی طرح جان لو گے۔